बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी बरसों की मेहनत, वो खून पसीना जो आपने इस मुल्क की तामीर में बहाया, उसका सिला एक तवील और थका देने वाले इंतज़ार के बाद अचानक एक ऐसी खुशखबरी की सूरत में मिलेगा जिसका आपने शायद तसव्वुर भी छोड़ दिया था। आज की ये वीडियो कोई आम वीडियो नहीं है। आज यानी 29 जून 2026 को मैं आपके सामने एक ऐसा इंकिशाफ करने जा रहा हूँ जिसने अचानक पूरे पाकिस्तान में लाखों EOBI पेंशनर्स की तवज्जो अपनी जानिब खींच ली है और हुकूमती ऐवानों में एक नई बहस छेड़ दी है। ज़रा तसव्वुर करें, आप सुबह उठते हैं, महंगाई की फ़िक्र, दवाइयों के बिल और रोज़मर्रा के बढ़ते हुए खर्चे आपके ज़हन पर सवार होते हैं और अचानक एक ऐसा नोटिफिकेशन मंजर आम पर आ जाता है जो आपकी इन तमाम परेशानियों का एक ज़बरदस्त और हैरान कुन हल पेश करता है। ये कोई सुनी सुनाई बात नहीं, बल्कि एक ऐसी हकीकत है जिसके पर्दे के पीछे कुछ ऐसे राज छुपे हैं जो आज तक किसी ने आपको नहीं बताए। आपके जहन में यकीनन ये सवाल उठ रहा होगा कि आखिर रातों रात ऐसा क्या मौजज़ा हो गया है, वो कौन सा खुफिया फ़ैसला है जिसने लाखों बुज़ुर्गों के मायूस चेहरों पर अचानक मुस्कुराहट बखेर दी है। आज की इस वीडियो में हम इस राज से पर्दा उठाने वाले हैं, लेकिन मैं आपको यही खबरदार कर दूं, इस वीडियो में 3 ऐसी बड़ी और तहलका खेज़ खबरें छपी हैं जिन्हें सुनकर शायद आपको अपनी समातों पर यकीन ना आए। इसलिए अगर आपने इस वीडियो का 1 सेकंड भी मिस किया या उसे आगे बढ़ाकर देखा तो हो सकता है आप इस अहम तरीन मालूमात से महरूम रह जाएं, जो सीधा आपके बैंक अकाउंट और आपकी जेब पर असरअंदाज होने वाली है। आगे बढ़ने से पहले और इस सस्पेंस को ख़त्म करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप EOBI पेंशन के हवाले से हर वो सच जानना चाहते हैं जो आम तौर पर फाइलों में दबा दिया जाता है, तो अभी इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लें, क्योंकि यही वो वाहिद प्लेटफॉर्म है जहां आपको रिवायती खबरों से हटकर सबसे पहले और सबसे सच्ची खबर मिलती है। नाजरीन, हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं कि पिछले कई महीनों से हालात किस कदर कठिन रहे हैं। हर गुज़रते दिन के साथ अशियाए खुर्दोनोश की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। एक आम पेंशनर के लिए ये फ़ैसला करना अजाब हो गया था कि वो इन चंद रुपयों से घर का राशन लाए, बिजली का बिल भरे या अपनी ज़िंदगी बचाने के लिए ज़रूरी अद्वियात ख़रीदे। एक एक रुपये के इजाफे के लिए जिस तरह बुज़ुर्ग शहरियों को इंतज़ार की सूली पर लटकाया गया, वो हम सब के सामने है। लेकिन कहते हैं ना कि हर अंधेरी रात के बाद एक रोशन और नवीद भरी सुबह ज़रूर तुलू होती है। आज 29 जून की ये सुबह एक ऐसी ही ज़बरदस्त नवीद लेकर आई है। जुलाई की पेंशन मिलने में अब बस चंद घंटे या चंद दिन ही बाकी हैं और पूरे मुल्क के पेंशनर्स के जहनों में एक ही सवाल गर्दिश कर रहा था कि क्या इस बार भी वही पुरानी कटी फटी रकम मिलेगी या वाकई कोई मौजज़ा होगा। तो जनाब, अपनी सेट बेल्ट बांध लीजिए क्योंकि मौजज़ा हो चुका है। अंदरूनी हलकों से एक ऐसी खबर, एक ऐसा ड्राफ्ट सामने आया है जिसने तमाम पुरानी अफवाहों को दफन कर दिया है। ये सिर्फ एक रिवायती ऐलान नहीं है, बल्कि एक ऐसा मास्टर स्ट्रोक है जिसकी तवक्को बड़े बड़े तज्ज़ियाकारों को भी नहीं थी। आप सोच रहे होंगे कि शायद पेंशन में 2 या 4% के रिवायती इजाफे की बात हो रही है। नहीं नाजरीन, कहानी इससे कहीं ज़्यादा शानदार है। मौसूल होने वाली इंतहाई हसास मालूमात के मुताबिक अब EOBI पेंशन में पूरे 9% का एक ज़बरदस्त इजाफा मुतवक्के है। जी हाँ, आपने बिल्कुल दुरुस्त सुना, 9%। ये वो हंसा है जिसके लिए सड़कों पर एहतजाज हुए, तवील जिद्दोजहद की गई और बिल आखिर अब ये हकीकत का रूप धारता हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन ज़रा रुकिए, मैंने वीडियो के शुरू में आपसे वादा किया था कि इसमें 3 बड़े सरप्राइज़ हैं और यकीन माने ये तो सिर्फ पहला सरप्राइज़ था। असल और दिल दहला देने वाली खुशखबरी, वो खबर जिसके लिए मैंने आपको अब तक रोके रखा था, वो तो अभी बाकी है। एक ऐसी खुशखबरी जिसने उस हालिया नोटिफिकेशन को तारीख़ का सबसे अनोखा और यादगार कदम बना दिया है। क्या आपने कभी ख्वाब में भी सोचा था कि आपकी मुकर्ररा पेंशन के अलावा भी आपको कोई बाकायदा माहाना रकम मिल सकती है? ज़रा सोचिए, इस बढ़ती हुई महंगाई में एक बुज़ुर्ग शहरी का सबसे ज़्यादा और लाजमी खर्च किस चीज़ पर होता है? यकीनन दवाइयों और इलाज मुआलजे पर।
پہلی بار کسی نے اس دکھ کو، اس تکلیف کو شدت سے محسوس کیا ہے اور ایک ایسا قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے جس نے سب کو ششدر کر دیا ہے۔ انتہائی مستند ذرائع کے مطابق اس نئے پیکج میں اہل EOBI پینشنرز کے لیے ایک بالکل نئے ہیلتھ الاؤنس کا شاندار اضافہ کیا جا رہا ہے، اور یہ کوئی 150 روپے کی معمولی رقم نہیں ہے، بلکہ پورے 2200 روپے ماہانہ کا ہیلتھ الاؤنس آپ کی پینشن کا مستقل حصہ بننے جا رہا ہے۔ کیا یہ واقعی ایک گیم چینجر ثابت نہیں ہوگا؟ ایک طرف 9% کا زبردست اضافہ اور دوسری طرف صحت کے اخراجات کے لیے یہ اضافی اور زبردست ریلیف۔ یہ وہ اندرونی معلومات ہے جو ابھی تک مین سٹریم میڈیا کی نظروں سے اوجھل ہے اور صرف ہمارے پلیٹ فارم کے ذریعے سب سے پہلے آپ تک پہنچ رہی ہے۔ اگر آپ کو یہ سن کر واقعی دلی خوشی محسوس ہو رہی ہے تو فوراً اس ویڈیو کو لائک کریں اور نیچے کومنٹس میں مجھے ضرور بتائیں کہ کیا آپ کے خیال میں یہ 2200 روپے کا ہیلتھ الاؤنس موجودہ دور میں آپ کے علاج کے لیے ایک بہترین اور بروقت شروعات ہے یا اس میں مزید اضافے کی ضرورت ہے؟ مجھے آپ کے قیمتی کومنٹس کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ لیکن ناظرین، سسپینس ابھی ختم نہیں ہوا۔ میں نے آپ سے 3 خبروں کا ذکر کیا تھا۔ تیسری اور سب سے بڑی خبر، وہ خبر جسے سن کر آپ کی آنکھیں خوشی سے چمک اٹھیں گی اور آپ کے چہرے کی تمام جھریاں مسکراہٹ میں بدل جائیں گی، وہ میں نے جان بوجھ کر آخر کے لیے بچا کر رکھی تھی۔ پچھلے کئی ماہ سے آپ سب کے دلوں میں ایک کسک تھی، ایک غصہ تھا ان پیسوں کے حوالے سے جو آپ کا قانونی حق تھے لیکن آپ کو مل نہیں رہے تھے۔ جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں ان زیر التوا بقایا جات کی جن کا انتظار کرتے کرتے آنکھیں پتھرا گئیں۔ کئی لوگ تو باقاعدہ امید ہی چھوڑ چکے تھے کہ شاید اب وہ کروڑوں روپے کا فنڈ کبھی جاری نہیں ہوگا، لیکن آج اس تہلکہ خیز پیش رفت نے ایک بار پھر ان بجھتی ہوئی امیدوں میں نئی جان ڈال دی ہے۔ اطلاعات اتنی ٹھوس اور اشارے اتنے واضح ہیں کہ تقریباً 5.5 سے 6 ماہ کے رکے ہوئے بقایا جات کی فائل آخرکار آگے بڑھ چکی ہے، اور یہ وہ دبایا ہوا خزانہ ہے جو بہت جلد ایک ساتھ آپ کے اکاؤنٹس میں منتقل ہونے والا ہے۔ آپ کے دل کی دھڑکنیں یقیناً تیز ہو گئی ہوں گی کہ آخر یہ کب ہوگا۔ اندرونی ذرائع اور حکومتی راہداریوں سے ملنے والی خبروں کے مطابق اگست 2026 وہ تاریخی مہینہ ثابت ہونے والا ہے جب یہ تمام رکے ہوئے بقایا جات ایک ساتھ ایک بھاری بھرکم اور موٹی رقم کی صورت میں آپ کے اکاؤنٹس میں منتقل کر دیے جائیں گے۔ ذرا اپنی آنکھیں بند کر کے اس لمحے کا تصور کریں جب اگست کے مہینے میں آپ اپنا ATM کارڈ مشین میں ڈالیں گے یا بینک کی کیش کاؤنٹر پر کھڑے ہوں گے اور آپ کے سامنے وہ ہندسہ آئے گا جس کا آپ نے مہینوں خون کے گھوٹ پی کر انتظار کیا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہوگا جو اس تمام کڑے صبر کا میٹھا پھل ہوگا۔ ناظرین، یہ تمام اپڈیٹس محض ہوائی فائرنگ یا عام باتیں نہیں ہیں، یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہیں کہ جب مسلسل آواز اٹھائی جاتی ہے تو بند دروازے بھی بالآخر ٹوٹ جاتے ہیں۔ جولائی کی پینشن کی ادائیگیوں کے ساتھ ہی یہ پوری تصویر شیشے کی طرح صاف ہو جائے گی۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے حواس پوری طرح بیدار رکھنے ہیں اور اپنے بینک اکاؤنٹس پر کڑی نظر رکھنی ہے۔ کوئی بھی شخص آپ کو غلط معلومات دے کر گمراہ نہ کر سکے، اس لیے آپ کے لیے حد سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ صرف مستند اور سچی اپڈیٹس کے ساتھ جڑے رہیں۔ اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد صرف سکرین پر آ کر آپ کو خبر دینا نہیں تھا، بلکہ آپ کے اندر اس امید کی کرن کو دوبارہ روشن کرنا تھا جو مہنگائی کے اس طوفان میں کہیں بجھ گئی تھی۔ اب یہ آپ کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ اس خوشخبری کو، اس امید کو دوسرے پینشنرز تک بھی پہنچائیں۔ اس ویڈیو کو اپنے واٹس ایپ گروپس میں، فیس بک پر، اپنے دوستوں کے ساتھ اور ہر اس محلے دار اور بزرگ شہری کے ساتھ فوراً شیئر کریں جو EOBI کی پینشن پر انحصار کرتا ہے، تاکہ وہ بھی اس خوشی میں شریک ہو سکے۔ اور آخر میں ایک بار پھر، اگر آپ نے اب تک اس معلوماتی سفر میں ہمارے ساتھ باقاعدہ شامل ہونے کا فیصلہ نہیں کیا تو اب بھی وقت ہے۔ ابھی چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل کو پریس کریں، کیونکہ میں آپ کو پورے یقین سے کہتا ہوں کہ جیسے ہی اگست میں یہ بقایا جات یا جولائی میں اضافے کی رقم آپ کے اکاؤنٹس میں منتقل ہونا شروع ہوگی، سب سے پہلی ویڈیو، سب سے پہلا دھماکہ خیز الرٹ آپ کو اسی سکرین پر ملے گا۔ آپ کا اپنا قیمتی وقت دینے کا بے حد شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔